नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुनासिब गुफ्तगू। बुज़ुर्गान मोहतरम, हमारे लिए लाजिम और ज़रूरी है कि जब हम कलाम करें, गुफ्तगू करें, बातचीत करें तो उम्र का लिहाज रखते हुए, नफ्सियात को जानते हुए और मिजाज को परखते हुए बातचीत करें। आप हजरात ने देखा होगा कि जब बुज़ुर्गों से बातचीत की जाती है तो अंदाज़ गुफ्तगू और होता है। जवानों से बातचीत करते हैं तो उसलूब और तरीक़ा अलग होता है, और बच्चों से जब बातचीत करते हैं तो उसका अंदाज़ बिल्कुल अलग और मुख्तलिफ होता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा से भी हमें इस बात का पता चलता है कि लोगों के मिजाज और नफ्सियात का लिहाज रखते हुए अगर बातचीत की जाती है तो बात मौसिर होती है, नफ़ा बख्श होती है, और ऐसे कलाम और गुफ्तगू के अंदर इस्तिकाम और मजबूती पैदा हो जाती है। हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह के वालिद मोहतरम ग़ज़वे उहद में शहीद हो गए। बहुत सारा कर्ज़ उन्होंने छोड़ा और 9 बच्चियाँ छोड़ी। हज़रत जाबिर अपने वालिद मोहतरम के इकलौते बेटे थे। अब ज़ाहिर सी बात है, 9 बहनों के खाने पीने का इंतज़ाम करना, तलब रिज़्क़ के लिए तगदो जद्दोजहद करना एक मुस्तकिल मसला था, वह एक मुस्तकिल फ़िक्र थी। और फिर वालिद मोहतरम कर्ज़ छोड़ कर के मरे थे। कर्ज़ खा सुबह शाम कर्ज़ों का मुतालबा किया करते थे, जिसकी वजह से हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हमेशा मुतफ़क्किर और गमज़दा रहा करते थे। हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह कहते हैं कि हम एक सफ़र में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। ज़ाहिर सी बात है, मैं गरीब आदमी था, मेरे पास इतना पैसा नहीं था कि मैं कोई अच्छी सवारी ख़रीद सकूं। मेरे पास जो सवारी थी वो सुस्त रफ्तार थी, मैं उसी को लेकर चल पड़ा। तमाम सहाबा आगे निकल गए, मैं पीछे रह गया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल मुबारक लश्कर और काफ़िले के पीछे रहने का था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मुझे देखा, पूछा, जाबिर क्या बात है? मैंने कहा कि अल्लाह के रसूल, मेरी ऊँटनी सुस्त रफ्तार है, जिसकी वजह से मैं पीछे रह गया, मेरे साथी आगे निकल गए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया कि अपना आसा लाओ। मैंने अपना आसा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया और आपने आहिस्ता से मेरी ऊँटनी पर उस आसा को मारा तो मेरी ऊँटनी के अंदर निशात और चुस्ती पैदा हो गई, और जो उसके अंदर सुस्ती थी वो सारी ख़त्म हो गई, और मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खुश व खुर्रम हशाश बशाश चलने लगा। सफ़र के दौरान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे पूछा, ए जाबिर, क्या तुमने शादी कर ली? मैंने कहा कि अल्लाह के रसूल, मैंने शादी कर ली। आपने पूछा कि तुमने शादी बाकिरा से की है या सय्यबा से? मैंने कहा कि अल्लाह के रसूल, मैंने सय्यबा से शादी की है। यानी पहले से शादीशुदा थी, उसको तलाक़ हो गई थी। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुमने बाकिरा से, गैर शादीशुदा से निकाह क्यों ना किया? कि तुम उसके साथ दिल लगी करते, वो तुम्हारे साथ दिल लगी करती। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल, मेरे वालिद मोहतरम का जब इंतकाल हुआ तो 9 बहनें थीं, और वो छोटी बड़ी सब तरह की थी। अगर मैं गैर शादीशुदा लड़की से निकाह करता तो मेरी बीवी और बहनों में इख्तिलाफ़ हो जाता, और मेरी बीवी मेरी बहनों की तरबियत नहीं कर सकती थी। इसलिए अल्लाह के रसूल, मैंने सय्यबा से निकाह किया, शादीशुदा औरत से निकाह किया, ताकि वो मेरी बहनों की तरबियत कर सके। बुज़ुर्गान मोहतरम, गज़वे के लिए जा रहे हैं, सफ़र में हैं, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
حضرت جابر سے جو کلام اور گفتگو کر رہے ہیں وہ شادی کے بارے میں کر رہے ہیں، اس لیے کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نوجوان تھے، تو آپ نے ان کی نفسیات کو پرکھا، ان کے مزاج کو پرکھا، اور پرکھنے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کی بات شروع کر دی تاکہ ان کا غم دور ہو جائے۔ اور پھر اتنا ہی نہیں، یہ فرماتے ہیں کہ جب وہ سواری چست ہو گئی اور جا کر کے جہاں جانا تھا پہنچ گئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر سے کہا کیا تم اپنا اونٹ فروخت کرو گے؟ حضرت جابر کہتے ہیں میں تھوڑی دیر سوچنے لگا، غور و فکر کرنے لگا۔ تھوڑی دیر غور و فکر کرنے کے بعد میں نے کہا کہ اللہ کے رسول ٹھیک ہے، میں فروخت کر دیتا ہوں۔ حضرت جابر نے فرمایا کہ اللہ کے رسول آپ خریدنا چاہتے تو خرید لیجئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تو اس کو 1 درہم میں خریدتا ہوں۔ حضرت جابر نے کہا کہ اللہ کے رسول 1 درہم تو بہت کم ہے۔ فرمایا 2 درہم، 3 درہم، اسی طریقے سے بڑھاتے بڑھاتے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 درہم قیمت لگا دی۔ حضرت جابر نے کہا کہ اللہ کے رسول ٹھیک ہے، میں راضی ہوں، 40 درہم آپ مجھے دے دیجئے اور یہ سوٹ کو آپ خرید لیجئے۔ لیکن حضرت جابر نے کہا کہ اللہ کے پیغمبر میری ایک شرط ہے۔ فرمایا وہ کیا شرط ہے؟ کہ اللہ کے رسول جب میں مدینہ منورہ پہنچ جاؤں گا تب سواری آپ کے حوالے کروں گا، اونٹنی آپ کے حوالے کروں گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے۔ جب مدینہ منورہ واپس آ گئے، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا سامان اتار لیا اور اونٹنی کو کھوٹے سے باندھ دیا، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اللہ کے رسول یہ اونٹنی ہے، آپ اس کو لے جائیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال سے فرمایا کہ حضرت بلال ان کو 40 درہم اور مزید کچھ اور ادا کر دو۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے 40 درہم اور کچھ مزید حضرت جابر کے حوالے کر دیے، اور تھوڑی دیر کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ یہ اونٹنی حضرت جابر کے پاس پہنچا دو۔ میں وہ اونٹنی لے کر حضرت جابر کے پاس پہنچا تو حضرت جابر ہڑبڑاتے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آ کر کہا کہ اللہ کے رسول کیا بات ہے، آپ نے اس اونٹنی کو واپس کیوں کر دیا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے اس اونٹنی کو واپس نہیں کیا، بلکہ میں نے یہ اونٹنی تم کو ہدیے کے طور پر دے دی۔ بزرگان محترم، ان کے اوپر قرضہ تھا، ہر وقت غمزدہ رہتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ ان کی نفسیات کا لحاظ رکھتے ہوئے معاملہ فرمایا۔ بزرگان محترم، ہم سب کے لیے بلازم اور ضروری ہے کہ ہم اگر کسی سے کلام اور گفتگو کریں، عمر کا لحاظ رکھیں، گفتگو کے آداب کو ملحوظ رکھیں، اور سب سے اہم چیز نفسیات کو پرکھنا اور جانچنا ہوتا ہے۔ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک آدمی غصے میں ہوتا ہے اور ہم اس سے دل لگی اور مذاق شروع کر دیتے ہیں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے وہ غمزدہ ہوتا ہے اور ہم اس سے دل لگی اور مذاق شروع کر دیتے ہیں، جس کے بہت غلط نتائج نکلتے ہیں۔ بزرگان محترم، کسی بھی شخص سے کلام اور گفتگو کرنے کے لیے سب سے پہلے اس کے مزاج کو پرکھیے، اس کے مزاج کو جاننے کی کوشش کیجیے، اور خاص طور سے نئے آدمی سے جس کو آپ جانتے نہیں، پہچانتے نہیں، اس سے کبھی کسی طرح کا مذاق مت کیجیے، اس لیے کہ ایسے مذاق کے غلط نتائج نکلتے ہیں اور آپ کو شدید نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔